को आज़ाद कराने की कोशिश शुरू करने का ऐलान किया है, जबकि ये खबरदार किया है कि किसी भी तरह मुदाखलत की गई तो बदकिस्मती से उससे ताकत के ज़रिए निपटा जाएगा। सोशल मीडिया पोस्ट में उन्होंने कहा है कि प्रोजेक्ट फ्रीडम मशरिक़ वस्ती के वक्त के मुताबिक आज सुबह से शुरू होगा। अमेरिकी सदर ने ट्रुथ सोशल पर जारी अपने पैगाम में दावा किया है कि मुख्तलिफ ममालिक ने अमेरिका से दरख्वास्त की है कि वो उनके जहाज़ों को अपना हुर्मत से बाहिफाजत निकालने में मदद फराहम करे। ये वो ममालिक हैं जिनका मशरिक़ वस्ती में जारी तनाज़े से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ईरान, मशरिक़ वस्ती और ख़ुद अमेरिका के मफाद में उन ममालिक को आगाह कर दिया गया है कि अमेरिका उनके जहाज़ों को महदूद आबी गुज़रगाहों से महफूज तरीके से निकालने में रहनुमाई फराहम करे ताकि वो आज़ादाना तौर पर अपना कारोबार जारी रख सकें। सदर ट्रंप के मुताबिक उन्होंने अपने नुमाइंदों को हिदायत की है कि मुतल्लिका ममालिक को मतला करें कि अमेरिका अपना हरमसी जहाज़ों और उनके अमले की महफूज रवानगी के लिए बेहतरीन कोशिशें करेगा। मुतल्लिका ममालिक ने बताया है कि ये जहाज़ उस वक्त तक इलाके में वापस नहीं आएंगे जब तक उसे जहाज़रानी के लिए महफूज करार नहीं दिया जाता। अमेरिकी सदर ने यह भी कहा है कि इस बात का इल्म है कि उनके नुमाइंदे ईरान के साथ इंतहाई मुस्बत बातचीत कर रहे हैं। ये मुज़ाकरात सबके लिए किसी मुस्बत पेशरफ्त का बाइस बन सकते हैं। जहाज़ों की नकलो हरकत उन अफराद, कंपनियों, ममालिक की मदद के लिए है जिन्होंने बिल्कुल कोई गलत काम नहीं किया, जो इस सूरत हाल में महज हालात का शिकार हैं। उन्होंने इस इक़दाम को अमेरिका, मशरिक़ वस्ती के ममालिक ख़ासतौर पर इंसानी हमदर्दी का कदम करार दिया है और ट्रंप के मुताबिक ये तमाम जहाज़ उन खित्तों से ताल्लुक़ रखते हैं जो इस वक्त मशरिक़ वस्ती में जारी सूरत हाल में किसी भी तौर पर मुलव्वस नहीं है। कई जहाज़ों पर खुराक और दीगर ज़रूरी सामान की कमी है जो बड़े अमले के लिए सेहतमंद और साफ़ सुथरे माहौल में जहाज़ पर क़याम के लिए लाजिम है। ये इक़दाम गुज़िश्ता कई माह के दौरान शदीद तनाज़े में उलझे फ़रीक़ों की जानिब से गैर सगाली के इजहार में मुआवन साबित हो सकता है। अमेरिकी सदर का प्रोजेक्ट फ्रीडम अपना हुर्मस में फंसे जहाज़ों के निकालने की तजवीज़। ऐसे जहाज़ों को बाहर निकाला जाएगा जो अपना हुर्मस में फंसे हुए हैं। ट्रंप ने इस इक़दाम को इंसानी हमदर्दी पर मबनी करार दिया, ताहम इस मंसूबे पर अमल दरामद की अमली तफसीलात अभी वाज़ेह नहीं है। ये भी मालूम नहीं कि इसमें कितने जहाज़ शामिल होंगे। अल जज़ीरा टीवी के मुताबिक ट्रंप के सोशल मीडिया बयान में अहम नुकता यह है कि उनके नुमाइंदे ईरान के साथ मुस्बत मुज़ाकरात कर रहे हैं, ताहम ये वाज़ेह नहीं कि ये मुज़ाकरात सिर्फ जहाज़ों के महफूज इनखला से मुतालिक हैं या किसी वसी तर सफारती मामले का हिस्सा है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक मुमकिन है कि ये राबते इंसानी बुनियादों पर जहाज़ों की रिहाई के लिए हों, ताहम ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये इक़दाम ट्रंप के उस मौक़िफ़ से निकलने का रास्ता फराहम कर सकता है जिसके तहत अपना हुर्मस की बंदिश जारी रखने पर जोर दिया जा रहा था। यही शर्त ईरान के साथ मुज़ाकरात की बहाली में बड़ी रुकावट बनी हुई है। ये जंगी इलाका है, बाहरी हिफाज़ती मिशन इमदाद के बजाय इश्तिआल अंगेज़ी समझा जा सकता है। ईरानी तज्ज़ियाकारों की राय, सदर डोनाल्ड ट्रंप के अपना हुर्मस में अमेरिकी बैरिया के ज़रिए जहाज़ों को हिफाज़ती हिसार में निकालने के ऐलान को ईरानी इंसानी हमदर्दी के इक़दाम के बजाय एक इश्तिआल अंगेज़ी के तौर पर देख सकता है। सेंटर फॉर इंटरनेशनल पॉलिसी की सीनियर फेलो और ईरान पॉडकास्ट की मेज़बान निगार मुर्तज़वा ने अल जज़ीरा से गुफ्तगू में कहा है कि जंगी इलाका है और ईरान की तरफ से इसे इसी तरह देखा जाएगा। ट्रंप के अपना हुर्मस मनसूबे से खाद के बहरान में कमी मुमकिन है। साबिक मुआविन अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और साबिक जनरल मार्क कैम्बेट ने अल जज़ीरा से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सदर ट्रंप का अपना हुर्मस में फंसे जहाज़ों को आज़ाद करने का ऐलान मुस्बत खबर साबित हो सकता है। दुनिया को इस नौइयत की इंसानी हमदर्दी पर मबनी मदद की ज़रूरत है, ख़ास तौर पर खलीजी ख़ित्ते से खाद की तरसील को बहाल करने के लिए। उनके मुताबिक कशीदगी के बाइस तरसील मुतासिर हुई है, जिससे ज़री पैदावार और फसलों के निज़ाम को ख़तरा लाहक है। ये सामान काफ़ी अरसे से रुका हुआ है और अब फसल से होने का मौसम है। अमेरिकी बहरिया ने पहले ही उन जहाज़ों की निशानदही और दर्जा बंदी कर ली है। नाज़रीन, PSL 11 का टाइटल पेशावर ज़ल्मी ने जीत लिया है। पेशावर ज़ल्मी ने फाइनल में हैदराबाद किंग्समैन को शिकस्त दे दी है। पेशावर ज़ल्मी ने दूसरी बार PSL का टाइटल अपने नाम किया। पेशावर ज़ल्मी ने फाइनल में हैदराबाद किंग्समैन को 5 विकेटों से शिकस्त दी। पेशावर ज़ल्मी ने 130 रन का हदफ 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। पेशावर ज़ल्मी की जानिब से इरोन ढाटी 56 और अब्दुल समद 48 रन बनाकर नुमाया रहे। कुशल मेंडिस ने 9, मोहम्मद हारिस ने 6 रन बनाए।
ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کہتے ہیں کہ امریکہ نے پاکستان کے ذریعے ایران کے 14 نکاتی منصوبے کا جواب دیا۔ ایران اب امریکی جواب کا جائزہ لے رہا ہے۔ ایران کا 14 نکاتی منصوبہ مکمل طور پر جنگ کے خاتمے پر مرکوز ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری مذاکرات نہیں ہو رہے۔ ایران کے امن منصوبے کی مزید تفصیلات منظر عام پر آ گئی ہیں۔ ایران کا امن منصوبہ 3 مراحل پر مشتمل ہے۔ الجزیرہ کے مطابق اپنا ہرمز کو کھولنا ناکہ بندی کا خاتمہ پہلا مرحلہ ہوگا۔ سمندری بارودی سرنگوں کو ہٹانے کی ذمہ داری بھی ایران سنبھالے گا۔ 30 دن میں جنگ کے مکمل خاتمے کی تجویز دی گئی ہے۔ اسرائیل سمیت تمام فریقین کی جانب سے حملے نہ کرنے کی ضمانت شامل ہے۔ دوسرے مرحلے میں ایران یورینیم افزودگی 3.6% کی سطح پر لائے گا۔ ایران کے جوہری ڈھانچے کو ختم یا تنصیبات کو تباہ نہ کرنے کی ضمانت شامل ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی جانب سے پیش کی گئی نئی تجویز کو ناقابل قبول قرار دے دیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے اس تجویز کا تفصیل سے جائزہ لیا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ میں نے اس کا جائزہ لیا، میں نے ہر چیز کا جائزہ لیا، یہ قابل قبول نہیں ہے۔ امریکی صدر نے اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کے خلاف بدعنوانی کے مقدمے میں بھی بات کی ہے اور یہ کہا کہ انہیں صدر اسحاق ہرزوگ کی جانب سے معافی ملنی چاہیے۔ ٹرمپ نے رپورٹر سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اپنے صدر سے کہیں کہ وہ نیتن یاہو کو معاف کر دیں۔ آپ کو ایسا وزیر اعظم چاہیے جو جنگ پر توجہ دے، نہ کہ فضول معاملات پر۔ ایران اور اسپین کے وزیر خارجہ کے درمیان ٹیلی فون پر رابطہ ہوا، جس میں جاری جنگ کی صورتحال اور دو طرفہ تعلقات پر گفتگو کی گئی۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ نے اپنے ہسپانوی ہم منصب کو جنگ کے خاتمے کے لیے ایران کی کوششوں سے آگاہ کیا۔ ان کوششوں کا مقصد خطے میں پائیدار امن اور سلامتی کا قیام یقینی بنانا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی اردن کے منصب ایمن الصفدی سے گفتگو ہوئی ہے۔ اردن کے وزیر خارجہ نے خطے کے امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا، جبکہ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے تمام فریقین کے درمیان تعمیری روابط کے فروغ کے لیے پاکستان کی عزم کا اعادہ کیا۔ رہنماؤں نے پاکستان اور اردن کے درمیان مضبوط دو طرفہ تعلقات کا بھی اعادہ کیا۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ واشنگٹن کے پاس فیصلوں کی گنجائش ختم ہو چکی ہے۔ ٹرمپ اب ناممکن فوجی مہم جوئی یا تلقیل میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں۔ گیند اب امریکہ کے کورٹ میں ہے، فیصلے کے لیے وقت تیزی سے گزر رہا ہے۔ کئی دہائیوں سے عرب ممالک اپنے وسائل امریکہ کے ساتھ اتحاد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، لیکن اب یہ تاثر ابھر رہا ہے کہ امریکی اتحاد میں مزید عرب وسائل لگانا بے معنی ہے۔ عرب اتحادی ہی سلامتی کی ضمانت ہے۔ الجزیرہ ٹی وی کے مطابق پالیسی محقق حسین شوکر کے اپنے تجزیاتی مضمون میں لکھا ہے کہ امریکہ ہمیشہ عرب دنیا کے مقابلے میں اسرائیل کو ترجیح دیتا رہے گا اور اس لیے خطے میں پائیدار سلامتی کے لیے عرب اتحاد ہی واحد مؤثر راستہ ہے۔ خلیجی ریاستیں دہائیوں سے یہ سمجھتی رہی ہیں کہ ان کا سب سے اہم دفاعی شراکت دار امریکہ ہے۔ اسی بنیاد پر انہوں نے واشنگٹن کے ساتھ سلامتی، توانائی، مالیات، سفارتکاری سمیت مختلف شعبوں میں تعلقات قائم کیے۔ ایران کے خلاف اسرائیل سے مل کر جنگ شروع کرنے کے دوران امریکہ نے خلیجی شراکت داروں کو نظر انداز کیا، ان کے خدشات کو اہمیت نہیں دی۔ ایران کے ساتھ مذاکرات میں بھی اسرائیل کے مفادات کو ترجیح دی جا رہی ہے، جبکہ عرب اتحادیوں کے تحفظات کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ ابنائے ہرمز میں امریکی مداخلت کو جنگ بندی کی خلاف ورزی سمجھا جائے گا۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی کا رد عمل، کہا ابنائے ہرمز خلیج فارس کو ٹرمپ کے بیانات سے نہیں چلایا جا سکتا۔ الزام تراشی پر مبنی بیانیے کوئی تسلیم نہیں کرے گا۔ لبنان کی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے کہا ہے کہ اس نے جنوبی لبنان کے گاؤں ہولا میں ایک سکول کے قریب اسرائیلی فوجی گاڑیوں اور اہلکاروں پر راکٹوں کی بوچھاڑ کی ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ اس کے جنگجوؤں نے نقورہ کے قصبے میں اسرائیلی فوجیوں پر خودکش ڈرون سے 2 مرحلوں میں حملے کیے ہیں، جن میں ایک حملہ کامیاب ہونے کا دعویٰ بھی کیا گیا ہے۔